बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सियासत के प्लेट से मैं हूं गौहर भट्ट। मेरे साथ इसको मौजूद हैं फैसल वड़ाइच साहब, हिस्टोरियन हैं, यंग हैं और इनका बहुत ज़्यादा काम है दुनिया के अंदर होने वाली जंगों, दुनिया की तहजीबों और उन जंगों के नतीजे में पैदा होने वाले नए माशरे, नई तहजीबों के हवाले से। ये मौजूदा जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक झड़प हुई है, बाकायदा जंग तो इसे नहीं कहा जा सकता मेरा ख्याल है, इस हवाले से मैंने इनसे दरख्वास्त की थी, तो इनकी मेहरबानी है कि इन्होंने मुझे अपना कीमती वक्त दिया। वेलकम फैसल साहब आपको मेरे प्रोग्राम में। फैसल वड़ाइच साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ये जो एक झड़प हुई, एक मतलब खौफनाक का तबादला, हाँ स्ट्राइक्स का तबादला हुआ है, ये इसमें हमने ये चीज नोट की कि जो इंडिया है वो दुनिया भर में तनहा रह गया। क्या वजह है, वो क्यों तनहा रह गया? वहां पर बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट है, 872 अरब रुपए की दुनिया की इन्वेस्टमेंट है उस मुल्क के अंदर, वो उन्होंने इंडिया को तनहा क्यों छोड़ दिया? बहुत शुक्रिया। अच्छा, एक चीज़ होती है जिसको कहते हैं कि फॉल्स सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी। आप किसी से सुपीरियर हो सकते हैं, कोई शक नहीं। आप 6 फुट के जवान हैं, तगड़े हैं, तो एक 5 फुट का आदमी ज़ाहिर है आप उससे बहुत सुपीरियर होंगे। लेकिन अगर आप वाकई उससे इतने सुपीरियर ना हो जितना आप खुद को समझ रहे हैं, एक कोई 6 फुट से 1 इंच कम हो और आप 6 फुट के हों, तो ये बहुत सुपीरियरिटी नहीं है। ये मैं एक बड़ी रफ सी एक एग्जांपल दे रहा हूँ। इंडिया में जब से बराक ओबामा वहाँ पर आए थे और उन्होंने वहाँ पर एक मशहूर जुमला बोला था कि इंडिया को उभरना नहीं है, इंडिया उभर चुका है। उस एक जुमले ने, वो जो पंजाबी में हम कहते हैं ना, ए जुमला उन्होंने लड़ गया। उनकी इंटेलिजेंशिया, उनके सियासतदान, उनके वीलॉगर्स, उनके न्यूज़पेपर के ऑनर्स, उनके जर्नलिस्ट, उसने समझ लिया कि शायद हम अमेरिका के बाद हम ही सुपर पावर हैं। जी जी। अच्छा, वो जो सुपीरियरिटी की उनमें एक सेंस आई ना, वो फॉल्स सेंस है, वो खोखली है। खोखली ऐसे कि कोई बर्तन आपको बहुत सख्त नजर आ रहा है, लेकिन अगर वो अंदर से खाली है तो एक ज़रब पड़ेगी, उसको टूट जाएगा। लेकिन अगर वो सख्त नजर आ रहा है और अंदर से भी भरा हुआ है तो वो नहीं टूटेगा। ठीक है, एक बात तो ये जो उनकी फॉल्स सेंस ऑफ सुपीरियरिटी है ना, इसको इंटरनेशनल पावर्स ने अब को इन्होंने चैलेंज करना शुरू कर दिया। देखिए ना, जब आप एक फॉल्स सेंस में आ जाते हैं कि हम तो बहुत सुपीरियर हैं, तो फिर आपका टकराव उनसे होना शुरू हो जाता है जो वाकई सुपीरियर है। अब देखें ना, इंडिया ने जो नई 20 साल में जनरेशन डेवलप की, उसके बाद उसके जहन में ये बात आई कि पहले एक ज़माना था अमेरिका हमें पूछता था अबे तू कौन, हम आज अमेरिका को कहते हैं अबे तू कौन। नहीं वो तो अब ये फॉल्स सेंस है ना, अब ये उनके हर शख्स में आ गई। जब ये आ गई तो उन्होंने इसी तरह से बिहेव करना शुरू कर दिया, पानियों में, हवाओं में, ट्रेड में, हर जगह इस तरह बिहेव करना शुरू किया। तो फिर सबसे पहले इन्होंने ये काम शुरू किया कि छोटे छोटे मुल्क जो इनके इर्द गिर्द थे उनको बुली करना शुरू किया। जब ये उनको बुली करना शुरू करते हैं आप अपने हमसाये में, अपने ममालिक को, तो आप कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि कोई भी रीजनल पावर या इंटरनेशनल पावर उस वक्त तक पावर नहीं बनती जब तक वो अपने डिस्प्यूट्स हल नहीं कर लेती। आप देखें, चाइना पावर बना, उसने रशिया से अपने तमाम जियोग्राफिकल डिस्प्यूट्स हल किए, सिवाय साउथ चाइना सी में फिलिपाइन से चंद जो उसके जज़ायर का नहीं, जापान के साथ भी उसका मसला है, लेकिन वो चंद जजीरों का उसका रह गया। ताइवान के साथ उसको अपनी टेरिटरी क्लेम करता है, लेकिन उसने मशरिक में, मगरिब में, ऊपर नीचे हर जगह अपने बड़े बड़े डिस्प्यूट्स इस तरह हल किए कि अब उन डिस्प्यूट की वजह से वो इंडिया के साथ, वो रशिया के साथ, वो मंगोलिया के साथ, वो ईस्ट में जो जितने भी ममालिक जो है सतान कंट्रीज है, उनके साथ जंग नहीं करता। इवन पाकिस्तान के साथ आप सबको पता होगा कि उसने अपने डिस्प्यूट्स हल किए। ये जो हुंजा वाला सारा एरिया आपको पता है कि इस पर चाइना का क्लेम था। तो वो अपने मसले हल करते हैं ताकि हमारी एनर्जी जो है वो हमारी डेवलपमेंट पर आए, ना कि हमारे लड़ाई झगड़े में जाए। तो इंडिया ने अपने आप को मसाइल हल किए बगैर ही, गुर्बत हल किए बगैर ही एक सुपीरियर पावर समझना शुरू कर दिया। जब उसने पावर समझना शुरू किया, उस तरह एक्ट करना शुरू किया, तो अब आगे से मार पड़ी है। जब मार पड़ी है तो अब वो चाहता है कि उसके बिहाफ पर दुनिया आके पाकिस्तान के साथ लड़े, या इंटरनेशनली, डिप्लोमेटिकली और इकोनॉमिकली वो पाकिस्तान को आके हार्ट करें, क्योंकि दुनिया नहीं उसकी बात मानने को तैयार, क्योंकि उसका उतना वेट नहीं है जितना वेट वो अपना बताने की कोशिश करता है। नहीं, मैं इसको फॉल्स सेंस ऑफ नहीं वो तो चले ठीक हो गया, मगर मैं ये कहता हूँ कि 872 अरब डॉलर दुनिया के वहां पर लगे हुए हैं। हाँ। और अभी सऊदीया ने, ईरान ने, अभी इस टेंशन के दौरान ईरान ने मुआहदा किया एक, ठीक है, और सऊदीया भी वहां पर $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट के हवाले से रिफाइनरी वगैरह आपको पता है वहां पे लगाई जा रही। तो
ایسے حالات میں جب انہوں نے پاکستان کے ساتھ باقاعدہ ایک ٹینشن پیدا کی، اس میں دنیا ان کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی، بلکہ ہمیں ہی دیکھنے میں آیا کہ پاکستان کے موقف کو لوگوں نے زیادہ سراہا۔ مطلب جب آپ یہ بات کہتے ہیں کہ دنیا ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ دنیا کو کیا کرنا چاہیے تھا جو انہوں نے؟ جیسے پاکستان کے ساتھ دیکھیں چائنا کھڑا ہوا، ہاں، جیسے چائنا دیکھیں ہر ایک چیز کو آپ الگ لے گئے، چائنا نے کھڑا ہی پاکستان کے ساتھ ہونا۔ اچھا، ترکی ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا، کیونکہ پاکستان اور ترکی مل کے ڈرونز بناتے ہیں، اور کھڑا کس طرح ہوا؟ بس اسی طرح نا کہ وہ آپ کو آلریڈی ٹیکنالوجی فراہم کرتا ہے۔ اچھا، آذربائیجان جو ہے وہ ہمارے ساتھ، آذربائیجان کے آپ کو پتا ہے کہ ملٹری میں پاکستان نے اس کے ڈیفنس کے لیے جنرل مشرف کے دور میں بڑی اہم رول پلے کیا، پاکستان نے اس کی جگہ جا کے جنگ لڑی، تو وہ کیسے اس کا مطلب ہے کہ چونکہ جو ہے اپنا انڈیا، اس نے کسی کی ہیلپ نہیں کی، بلکہ اسے کی نا، اس نے مالدیپ کو آئسولیٹ کرنے میں اس کی ہیلپ کی، سری لنکا میں تامل ٹائگرز کی ہیلپ کی، اور وہاں کے لاکھوں لوگوں کو قتل کروا دیا، اس کے بدلے میں اپنا بھی ایک سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی انہوں نے قتل کروا لیا۔ تو انہوں نے تو ہیلپ کی، بنگلہ دیش کی ہیلپ کی لبریٹ کرنے میں، اور لیکن آج بھی ان کے ساتھ نہیں ہے بنگلہ دیش۔ اچھا، ہیلپ انہوں نے بہت کی، لیکن وہ ساری ہیلپ اس طرح تھی کہ ہیجمون بننے کے سٹائل۔ اچھا، یہ بتائیے کہ اب دو سوال میں ہیں، اب میں نے کرنا ہے آپ سے، لیکن پہلے ایک کرتے پھر اس کے بعد اگلا سوال کریں۔ مجھے یہ بتائیے کہ جو ہیں اپنا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، وہ انٹر ہوئے، پہلے انہوں نے اس طرح کندھے جھاڑ کے، جیسے ان کا سٹائل ہے کہ وہ ان کی 1500 سال پرانا مسئلہ ہے وہ خود ہی حل کر لیں گے، وہ اس طرح کر کے بالکل لفٹ ہی نہیں کرے، نو لفٹ پہ لے گئے نا وہ معاملے کو۔ لیکن اس کے بعد ہوا یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا جی کہ میرے بڑے دوست ہیں اور میں ان کو ڈنر پہ بلا سکتا ہوں، ٹھیک ہے، تو وہ کیوں انٹر ہو گئے؟ ان کا ایسے انٹرسٹ کیا ڈیولپ ہوا اچانک سے امریکہ کا کہ وہ ان کے جو پہلے وائس پریزیڈنٹ تھے انہوں نے بھی کوئی اتنی زیادہ لفٹ نہیں کروائی تھی، تو اچانک سے وہ کس طرح سے ان کو احساس ہوا اب 1-1.5 گھنٹے کے اندر ہی کہ نہیں بھی یہاں پہ تو حالات کافی خراب ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ ڈیسپریٹلی پچھلی ٹرم میں بھی جو تھے وہ یہ چاہتے تھے، ان کی خواہش تھی کہ میں جو اچیومنٹس اپنی زندگی میں کرنا چاہتا ہوں اس میں سے ایک ہے کہ نوبیل پیس پرائز چاہتے ہیں ان کو ملے، یا وہ چاہتے ہیں کہ ان کو پیس میکر کے طور پہ یاد رکھا جائے۔ ان کی بہت بڑی خواہش ہے۔ یوکرین رشیا کا پیس وہ نہیں کرا سکے، اسرائیل جو جینوسائیڈ غزہ میں کر رہا ہے وہ بند نہیں کروا سکے۔ اب یہ ان کے پاس ایک ایسا چانس آیا کہ جس کو وہ حل کروانے میں اس طرح سے قابل ہوئے کہ جب انڈیا نے ان سے رابطہ کیا کہ پاکستان نے تو بہت مارنا شروع کر دیا تو کچھ کریں، انہوں نے پھر پاکستان سے رابطہ کیا، پاکستان نے ہم تو تیار ہیں، ہم نے ایک ریٹیلیشن کرنی ہے، اگر اس کے بعد انڈیا رپلائی نہ کرے تو ہم تو جنگ کے لیے جنگ بند کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اس دن صبح پھر 10 تاریخ کی صبح کرنل صوفیہ نے پریس کانفرنس رکھی تھی پہلے، پاکستان نہ ڈیلے کی پھر رکھی، ہم بھی بس کر دیں گے، تو وہ پھر ان کو چانس نظر آ رہا ہے، جس کو آپ نے کرکٹ کھیلی ہوئی، جس میں آپ کہتے ہیں یار مجھے بنی بنائی بال ملی تھی میں کیا کرتا، تو پاکستان نے بال بنا کے ڈونلڈ ٹرمپ کو دی کہ سر آپ چھکا مار لیں اگر آپ مارنا چاہیں، تو اس نے دیکھا کہ انڈیا تو باؤنڈری پر ہی نہیں ہے، تو اس نے اٹھا کے چھکا مار دیا۔ اچھا، اب یہ بتائیں، وہ کہتے ہیں مسئلہ کشمیر میں حل کروا دوں گا، نہیں وہ حل نہیں کروا سکتے۔ اچھا، یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں، وہ حل کروا سکتے ہیں؟ حل نہیں کروا سکتے۔ دیکھیں، مسئلہ کشمیر کوئی حل نہیں کروا سکتا ہے۔ مسئلہ کشمیر ان مسئلوں میں سے ہے جو اس پورے جو انٹرنیشنل ورلڈ آرڈر سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد قائم ہوا تھا، اس کے ختم ہونے تک یہ مسئلہ حل نہیں ہونا۔ آگے کوئی نیا ورلڈ آرڈر آیا، نئی الائنمنٹ ہوئی تو شاید یہ کسی کروٹ بیٹھ جائے، یہ مسئلہ جوں کا توں رہے گا جیسا ہے۔ صرف اس میں ایک بات ہو سکتی ہے کہ پیسفل ہو جائے، یہ جو ہاٹ کانفلکٹ بنا ہوا ہے نا، ہاٹ کانفلکٹ نہ رہے، بیک برنر پر چلا جائے، یہ پاسبل ہے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کیا اس کو کروا پائیں گے اس ٹرم میں؟ ابھی تو قریب کوئی چانس نہیں ہے۔ اب دیکھیں نا، انہوں نے اپنی پی آر بھی تو کرنی ہے نا، وہ تو ایک مارکیٹنگ کے ایک کنگ ہے ڈونلڈ ٹرمپ، مارکیٹنگ تو ہے نا بادشاہ۔ تو دیکھیں اتنی سی اچیومنٹ کو انہوں نے پھیلانا شروع کیا ہے، ہر جگہ سعودی عرب میں، قطر میں بلینز آف ڈالرز کی ڈیل کرنے گئے ہیں، وہاں بھی اسی کو مارکیٹ کر رہے ہیں۔ بیسیکلی تو یہ بتانا چاہ رہے ہیں نا کہ میں کتنا بڑا ہوں، میں کتنا بڑا مین ہوں، کتنا بڑا۔ یہ بتائیے گا کہ ابھی میں برکھا دت کا ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا، برکھا دت جو ہے وہ سمجھی جاتی تھی کہ پاکستان اور انڈیا کے اندر جو پیس مشنز چلتے تھے اس میں برکھا دت کا ایک رول سمجھا جاتا تھا کہ وہ بڑی ہیومین خاتون ہے اور وہ بڑا ریشنل ہے۔ لیکن اب جو ایک رویہ اور ایک روپ ان کا سامنے ہے، جھوٹ اور پھر جھوٹ کے اوپر سٹینڈ کر جانا، ساری دنیا سے جھوٹ کے اوپر لان تان سننے کے باوجود ابھی تک ان کے اندر سے ایک باقاعدہ ہندتوا کی جو پالیسی ہے اس کو ٹو کرنے والی باقاعدہ ایک ہندو خاتون جو ہے وہ باہر آئی ہوئی ہے، تو یعنی ایکسٹریمسٹ
उनके अंदर से बाहर है। अभी मैं देख रहा था वो कह रहे थे कि जंग ये सीज फायर नहीं है, ये तो फिलहाल एक आर्जी तौर पर एक हुआ है सिलसिला, ये दोबारा भी शुरू हो सकता है। आपके ख्याल में इंडिया दोबारा जंग कर सकता है या हमला कर सकता है? आप देखेंगे इसमें एक और एंगल देखेंगे, सीज फायर तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन पूरा इंडिया और उनके तमाम वीलोगर्स और ये क्या नाम लिया आप, बरखा दत्त भी सब सीज फायर को यूं एक ना एक शर्मिंदा सा हो गया ना, सीज फायर नहीं ये सीज फायर नहीं, जिसके अंदर उसके प्रीटेक्स्ट में एक साफ बात है कि वो शर्मिंदा है सीज फायर पर। इसका मतलब क्या है, उनको पता है कि हमारे ना चाहते हुए मतलब हम शिकस्त खाए हुए, और अगर वो ये कह दें कि ये जंगबंदी है, ये मुश्किल सीज फायर है, तो फिर तो इसका मतलब होगा कि वो जो मान रहे हैं कि हम शिकस्त खा गए, वो जब एक शख्स कहता है नहीं ये सीज फायर नहीं है, इसका मतलब है कि उसके जहन में कोई मिशन है जो मुकम्मल नहीं हुआ। अच्छा, अब एक आपको इब्ने अंशा की एक नज़्म ज़रूर इब्ने अंशा की आपको याद होगी, जब उम्र का आखिर आता है हर दिन सदियां बन जाता है, कुछ साल महीने दिन लोगों, कुछ सूद ब्याज के बिल लोगों। तो यार ये बड़ी आखिरी उम्र और बुढ़ापा बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, आपको सहारे चाहिए होते हैं। तो बाज़ औक़ात जो इस तरह के लोग होते हैं उनको फिर नेशनलिज्म का सहारा भी चाहिए ना। इस वक्त उसको पूछता कोई नहीं है, नई एक पूरी जनरेशन एक जर्नलिस्ट की, साफ़ियों की, वीलॉगर्स की आई है जिसमें उसका कोई कंट्रीब्यूशन बाहर नहीं है, उसकी क्रेडिबिलिटी ही थी। तो आखिर एक वक्त आया कि उसने कहा कि अपनी क्रेडिबिलिटी को छोड़ो, मुझे व्यूज़ चाहिए। तो आप देखेंगे वो बॉर्डर पर पहुंच गई और पाकिस्तान का उसने जितना नुकसान करवा दिया, मेरे ख्याल उससे ज्यादा हमारे दोस्त शहजाद ने बिल्कुल ठीक कहा है कि उतनी तेजी से राफेल नहीं गिरे शहजाद ने, जितनी तेजी से उसकी क्रेडिबिलिटी गिरी। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा ये बताइए, मोदी जो हैं, अब जाहिर है नरेंद्र मोदी, उनके ऊपर इंटरनली एक प्रेशर डेवलप हुआ है कि उन्होंने सर्व नहीं किया बल्कि इंडिया दी कांडल वाती। ठीक है, हम अपने अंदाज में अगर बात करें तो आपको लगता है मोदी रिजाइन कर जाएंगे? नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता रिजाइन करेंगे। कम से कम करीब में, मुस्तकबिल करीब में तो कोई चीज़ नजर नहीं आती कि वो रिजाइन करेंगे, क्योंकि अगर वो रिजाइन करेंगे तो उसका मतलब है कि बीजेपी में से ही एक नया आएगा लीडर, और चूंकि उनकी मेजोरिटी गवर्नमेंट है, उनके साथ इत्तेहाद बनाए हुए हैं, कुछ और भी उनके साथ 2 पार्टी शामिल हैं, क्योंकि अगर वो हटते हैं तो उनकी जगह राजनाथ या अमित शाह या फिर आदित्य जोगी आएंगे जो कि यूपी के सीएम है। तो अभी वो खैर नहीं आ सकते क्योंकि सीएम है। अच्छा, अब ये है कि अभी फौरी तो वो नहीं करेंगे, लेकिन बीजेपी को अब एक नया चेहरा चाहिए मोदी की जगह, जो अपने आप को ये दिखा सके कि मैं एक स्ट्रॉन्ग मैन हूँ, मैं मिस्टर सिक्योरिटी हूँ, जैसे कि नेतन्याहू ने वहां पर शो किया हुआ यहाँ पर ये। लेकिन मिस्टर सिक्योरिटी के साथ मसला ये है कि मिस्टर सिक्योरिटी दुनिया में जब भी कोई बनता है तो फिर वो खनक बड़ी जल्दी जाता है, छनक जाता है, टूट जाता है, और इनका टूटने का वक्त हुआ चाहता है। और आपको पता है कि सिक्योरिटी पावर के साथ आती है, और पावर में सिर्फ हार्ड पावर बहुत देर नहीं चलती। नरेंद्र मोदी ने नेपाल में, भूटान में, बांग्लादेश में, बर्मा में, मालदीव में, श्रीलंका में, पाकिस्तान में, और अब ईरान में, टर्की में और अजरबैजान में भी हार्ड पावर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। हार्ड पावर बहुत देर नहीं चलती, सॉफ्ट पावर लंबा अरसा चलती है, और सॉफ्ट पावर हमेशा लिबरल और सेकुलर लोगों से आती है जो कि इनके पास जीरो है। अच्छा, अब यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है, और ये आखिरी सवाल है क्योंकि आपको भी तबीयत भी आपकी खराब है। वैसे ये जो वड़ाई साहब है जी, इनकी बड़ी मेहरबानी है, बुखार की हालत में को बैठा है, इतनी मोहब्बत है। अच्छा, सवाल ये है सर कि भारत सेकुलर कंट्री के तौर पे उभरा था, आपको याद है महात्मा गांधी का जो पॉलिसी थी और नेहरू ने उसको टो किया था, लेकिन अब जो बीजेपी पिछले 3 टर्न्योर से मुसलसल जीतती चली आ रही है, तो अब वो वाला भारत तो नहीं रहा। वहां पर मुसलमान एक अलग कौम के तौर पे देखे जा रहे हैं, वहां पर उनके साथ डीलिंग बिल्कुल डिफरेंट की जाती है, डीह्यूमनाइज कर रहे हैं। अच्छा, वहां पर जो दलित हैं उनके साथ बहुत बुरा सलूक हो रहा है, सिखों के, क्रिश्चियंस के साथ, सिखों के साथ जी, यहाँ पर वहां पर ये रहा। आपको भारत के टुकड़े होते दिखाई देते? नहीं, मेरा ना तो मुझे ऐसा लगता है और ना मेरी ख्वाहिश है, मैं नहीं चाहता कि ऐसा हो, लेकिन वो जो कर रहे हैं इसका इनको खौफनाक नतीजा भुगतना पड़ेगा अगर ये इन्होंने इसको ठीक ना किया। आप देखें रोज़ाना दसियों के हिसाब से और टोटल आप देखें हज़ारों के हिसाब से पिछले 1 साल में वीडियोस आई हैं जिसमें मुसलमानों को जो बेचारे रक्षा चला रहा है, कोई कहीं पर खाना लेने आया है, कोई बिल जमा करवाने आया है, कोई कहीं पर नमाज पढ़ के आ रहा है, उसका गला पकड़ के उसको कह रहे हैं कि बोलो जय श्री राम, जय श्री राम, और अगर वो नहीं बोलता उसको डंडे मारते हैं। और अपने जलसों में कह रहे हैं कि मुसलमानों की औरतों को टारगेट करो, क्योंकि औरतों को टारगेट करोगे तो मुसलमान कमज़ोर होंगे। फिर
جو کرسچنز ہیں ان کو اپنے مردے دن کے ٹائم دفنانا ایک عذاب ہو گیا، وہ رات کو اپنے مردے دفناتے ہیں کئی جگہوں پر. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ 100%، لیکن یہ سوشل میڈیا پر ویڈیوز موجود ہیں، وائرل ہیں. اور وہ اس میں ایک بات کو انہوں نے جوڑ دیا ہے کہ نیشنلزم اور ہندوازم ایک چیز ہے، جبکہ نیشنلزم اور ہندوازم وہ انہوں نے ایک ابھی کریٹ کی ہے چیز. یہ پاکستان اور ہندوستان کے قیام سے پہلے اس طرح سے ہی نہیں تھا. اس ایریا کے تمام لوگوں کو ہندو کہہ دیا جانا کوئی غلط بات نہیں تھی، کیونکہ یہ مذہب اس طرح نہیں تھا. اب انہوں نے ایک نیشنلزم پیدا کیا ہے، اس کے نام پر ایک فالس آئیڈینٹی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو کہ ان کو ضرورت نہیں ہے لیکن وہ اس کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی آپ سمجھیں کہ ایک شخص نے، قوم نے زبردستی اپنا ایک آئیڈینٹی کرائسس پیدا کیا. انہوں نے اپنا ایک زبردستی آئیڈینٹی کرائسس پیدا کیا، شناخت کا بحران پیدا کیا، اور اب وہ ان کو کھانے لگ گیا. لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے جو آپ نے کہا کہ سیکولر نہیں رہا، اس میں ایک ڈیموکریسی کا ایک فالٹ بھی سب کے سامنے آیا ہے پچھلے 20 سال میں. پاپولزم ایک ڈیموکریسی کا بگ ہے، وائرس ہے. جی اس کو حل کرنا ہے آپ جیسے سمجھدار لوگوں نے. اب اس کا کوئی حل نکالنے کو، کیونکہ اگر اس کا حل نہیں نکلے گا تو ایکسٹریم نیشنلزم ڈیموکریسی کو اور اولیگارکی ڈیموکریسی کو کھا جائے گی. بالکل کھا جائے گی. لیکن اس کا حل جو ہے میری نظر کے اندر تو یہ ہے، اور میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ 18 سال کے بچے کو آپ ووٹ کا حق نہ دیں، کم از کم 25 سال کی عمر پر لے کر جائیں. تب تک میرا خیال ہے کہ تھوڑی بہت انسان میں سینسز آ جاتی ہیں. روٹی کما کھانی پوے تو لگ سمجھ جاتی ہے. 18 سال کا بچہ جو ہے نا وہ دوسروں پہ پل رہا ہوتا ہے، اس لیے وہ اس کی سوچ اور طرح سے ہوتی ہے. باہر یہ میرا خیال ہے، ہو سکتا ہے کہ میرا خیال درست نہ ہو. فیصل وڑائی صاحب نے ہمیں اپنا وقت دیا، قیمتی وقت دیا. ان کی ساری باتوں کو اگر میں سم اپ کروں تو یہ نہیں دیکھ رہے کہ مسئلہ کشمیر ڈونلڈ ٹرمپ حل کروا سکتے ہیں، بلکہ ان کو مسئلہ کشمیر حل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. یہ نہیں دیکھ رہے کہ مودی ریزائن کرے گا، اور یہ بھی نہیں سمجھتے کہ مستقبل قریب میں یہ بھی نہیں سمجھتے کہ انڈیا دوبارہ پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے، اور بھارت کے ٹکڑے ہوتے ہوئے بھی یہ نہیں دیکھ رہے. ان کی باتوں سے آپ اتفاق کریں یا اختلاف کریں، دونوں صورتوں میں اپنی خیال کا اظہار ضرور کریں، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. ملتے ہیں اگلے ویلاگ.